हाँ तो लाजम लिटरेचर चे ई दिगे चीज़ां चे हमें वो सजेदाएं कि तो आई तो का फ़न खूबसूरती ये लफ्ज़ियात वती मट वती नुमा राहत मलिक साहबा जिसकन वजह तो वती ख्यालात तो माशाल्लाह निविश्तकार ये तई नज़्ज़ा लिटरेचर ची लिटरेचर तारुफ फजारा बेकन जी मिन्नतवार गुजारिश ये है कि अदब एक किसी समाज के अंदर तख्लीक पाने वाला वो तसनीफ़ का अशिया है, तसनीफ़ी अमल है जिसने अब एक मनज़्ज़म शक्ल सूरत इख्तियार कर लिया और अब उसे हम अदब का नाम दे के उन दीगर असनाफ से अलग कर लेते हैं। मसलन साइंस केमिस्ट्री की किताब अदब नहीं हो सकती, गो कि वो इल्मी किताब है। जोग्राफिया की किताब अदब नहीं हो सकती, हालांकि वो इल्मी किताब है। तो सवाल ये है कि जी क्या अदब इल्म से कोई बराह रास्त तल्लुक़ रखता है या इल्म के मावरा कोई चीज़ है? जी मेरी राय ये है कि जी अदब इंसानी तहजीब के इर्तिकाब में उस मकाम पे मार्ज़ वजूद में आया जब इंसानी सोच के अंदर एब्स्ट्रैक्ट ख़यालात को बयान करने की ज़रूरत दरपेश आई। जी हम बहुत आसानी के साथ इशारों की ज़ुबान में बात कर सकते थे। जब इंसान ने गुफ्तगू का सलीका नहीं सीखा था तो अशिया के मुतल्लिक़ इशारों की ज़ुबान में गुफ्तगू कर लेता था, किसी को अपनी बात बता सकता था। लेकिन कुछ कैफियत इंसान की दाखिली होती हैं जी, जो मारूस से भी मुतासर होती हैं और दाखिली तौर पर भी उसका एक मखसूस पैराया होता है, वो मुतासर होती है। मिसाल के तौर पर आप अगर किसी को कहें कि जी ये गुलाब का फूल है, तो हालांकि ये जुमला मुकालमा अपने तौर पर एक अदबी पहलू रखता है, लेकिन ये अदब नहीं है। अगर आप उस फूल के अंदर पाई जाने वाली खुशबू को जी जबकि फूल मौजूद ना हो और अपने कारी तक मुंतकिल कर दे, जैसा कि परवीन शाकिर ने कहा कि जी उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की, तो आप देखिए कि जी खुशबू की पजीराई के साथ एक ऐसी तस्वीर कशी होती है जिससे खुशबू हमारे सामने मौजूद ना होते हुए मादी तौर पर खुशबू का वजूद नहीं है, लेकिन हम उसे पजीराई के अमल में जब अपने इर्द गिर्द महसूस करते और देख पाते हैं, हमारी रूह के अंदर उतरती हुई एक जो चीज़ है जिससे हम खुशबू का नाम देते हैं और उससे हिज़ उठाते हैं, लुत्फ़ उठाते हैं और हमारे अंदर एक खुशी की लहर दौड़ती है, तो वो दर हकीकत वो जो जज्बा हमारे अंदर नुमायाँ होता है वो अदब की पैदावार है जी। जो फेल ये रवैया किसी इंसान के अंदर रूनुमा कर दे, मोजज़न कर दे, पैदा कर दे, वो अदब है। चाहे शेर हो, ड्रामा हो, नसर हो, अफसाना हो, नावल हो, आपको बतौर अदीब अपने कारी को वो मवाद मुंतकिल करना है जो एब्स्ट्रैक्ट है, लेकिन वो आपके समाजी रवैयों के साथ भी जुड़ा हुआ है। अगर ऐसा नहीं है तो वो ज़िंदगी से आरी है, और ज़िंदगी से आरी तो मौत होती है, उसमें अदब नहीं होता। तो मेरे ख्याल में अदब ज़िंदगी के साथ बराह रास्त एक ऐसी गहरी जुड़त, रिश्ता और पैवस्तगी रखता है जो ज़िंदगी की तफहीम भी करता है, इससे मानी भी पहनाता है और इसका इबलाग भी करता है। इबलाग के लिए उससे अल्फाज का सहारा लेने की ज़रूरत पड़ती है, सोचने के लिए माइंड की ज़रूरत, जहन की ज़रूरत होती है। तो अल्फाज का चुनाव और इंतखाब, जिसे वो कहते हैं कि जो है मुकालमा है, वो एक शाइस्तगी के साथ, शाइस्तगी के पैराए में बयान किया जाए तो वो अहसनुल कलाम होता है। तो कलाम की वो शक्ल जो एहसासात, महसूसात, तफक्करात, तगय्यरात और समाजी मालूमात और समाजी दर्जाबंदियों के हवाले से आपके जहन में परवरिश पाने वाले जज्बात को बरांगेख्ता कर दे, उनको एक दफ़ा छेड़ दे, हिला के रख दे, तो मेरा ख्याल है कि जी वो अदब है। वो चाहे अफसाना हो या शेर हो। पूरा अफसाना आप पढ़ लें मिनटों का तो आप महसूस करते हैं कि जी हमने अपने अंदर एक हलचल सी महसूस की है, हालांकि ज़िंदगी की आम चीज़ें होती हैं। अदीब का कमाल ये है कि वो खूबसूरत लफ्ज़ों के साथ और ऐसे अल्फाज के साथ जो कारी के साथ मानवी इतबार से तरसील करते हों, मानवी तरसील करते हों। ऐसा ना हो कि जी आपके अल्फाज आपके मानवी आप तक महदूद रखें, आपके कारी तक ना जाएं, तो वो अदब भी एक मावरा अदब होता है, होता वो भी अदब है। लेकिन अदब बहरहाल अहसनुल कलाम की वो शक्ल है जिसमें मुजर्रद ख्यालात को किसी सोसाइटी की उसकी नुमायाँ ज़ुबान में, जो माशरती ज़ुबान होती है या मादरी ज़ुबान होती है या इल्मी ज़ुबान होती है, उसमें बयान किया जाता है। ये एहसासात पर भी मुश्तमिल है, तगय्यरात पर भी मुश्तमिल है, महसूसात पर भी है और अक़लियात पर भी है। जी बस जोन मुझे मालूटें कि प्रोग्राम मराकशती बरहदार के वास्ता पर कि शायरी हम अदब अहम तरे माहरे
اگر تو وتی کسی طرح دوست بھی شاعری آئیے اگر مصر بندے تو کچھ مراکشہ بیشتر گوشت یاد ہے کا آج کل مجھے ایک شعر بڑا دلچسپ لگ رہا ہے، ہماری صورتحال کے حوالے سے بھی ہے شاید یا نہیں ہے، بہرحال شاعر کا نام مجھے بھی یاد نہیں آ رہا، کہ میں چاند اور ستاروں کے گیت گاتا رہا، میں چاند اور ستاروں کے گیت گاتا رہا، میرے ہی گھر سے اندھیروں کے قافلے نہ گئے۔ تو آج کل مجھے یہ شعر کچھ زیادہ اٹریکٹیو نظر آ رہا ہے، اچھا لگ رہا ہے۔ بہرحال اردو شعر و ادب میں اور بلوچی اور براہوی میں ایسی بے شمار مثالیں موجود ہیں جو زندہ شاعری کے حوالے سے ہیں۔ گلخان نصیر صاحب کا کلام آپ کو بہت متاثر کرتا ہے۔ گلخان نصیر ہمارے بلوچستان کے حوالے سے اقبال اور غالب کے ساتھ ان کو کمپیئر کیا جا رہا ہے اور کیا جا سکتا ہے اور کیا جا رہا ہے، بلا شبہ ایک بڑا نام ہے۔ انہوں نے بلوچی شاعری میں جس طرح سے اپنے عوام اور لوگوں کو متاثر کیا، مخاطب کیا ہے، شاید یہی کام اقبال نے اردو اور فارسی میں کیا ہے، اور جس طرح سے گلخان نصیر نے اپنے عہد کے لوگوں کو شعوری طور پر مخاطب کیا ہے، سماجی طور پر متاثر کیا ہے یا مخاطب کیا، اور ان کے اندر ایک قوت تحرک پیدا کی ہے، شاید یہی کام غالب نے اپنے شعری حسن کے ساتھ اردو اور فارسی میں کیا ہے۔ تو مجھے غالب، اقبال اور گلخان نصیر تک پہنچتے ہوئے کوئی زیادہ دقت نہیں لگتی، مجھے تینوں نمایاں شخصیات ایک ہی انداز کے تخلیق کار نظر آتے ہیں۔ تو آپ نے کہا کہ جی شاعری، تو فیض صاحب کی غزلیں اور نظمیں بڑی دل پذیر ہیں اور بڑی اچھی لگتی ہیں۔ وہ جو تھی کہ چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے، میرا خیال ہے کہ یہ ایسی شاعری ہے اور ایسا کلام ہے جسے عطا شاد نے جیسے ہمارے ہاں کہا کہ رات سو جائے تو بہتا ہوا چشمہ بولے۔ اب اس طرح کے اشعار اور اس طرح کا کلام جو ہے وہ دو تین چیزوں کو ریپرزینٹ کرتا ہے۔ شاعر کے تخیل کے ساتھ اس کی سرزمین کی تصویر کشی کرتا ہے۔ ابھی نہ جاؤ میری جاں، بہت سردی سرد کیا شعر تھا، میرے دن سے نکل گیا۔ بہرحال عطا شاد کی شاعری آپ کے سامنے ہے، اور عطا شاد کی شاعری ہی ادب کی وہ وضاحت کرتی ہے جس کی طرف میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا۔ کوئی ایسا شخص جس نے بلوچستان کو نہ دیکھا ہو، وہ عطا شاد کی شاعری پڑھ لے تو وہ کشمیر میں بیٹھا ہو یا بنگال میں بیٹھا ہو یا راجستھان میں بیٹھا ہو، وہ بلوچستان میں جغرافیائی طور پر گھوم کے چلا جائے گا۔ تو شاعر کا کمال یہ ہے کہ وہ اپنی سرزمین، اپنی ثقافت، اپنی بود و باش کی نمائندگی بھی کرتا ہے اپنی طرز فکر اور احساس کے ساتھ۔ بس بیا کے استال انج تک پل مشپے گیوارا مائے کانا ای وتی آب رواں شنگیتا۔ جی چونکہ شرفدار مہمان ہم کو شکایت تھا کہ لٹریچر ادب دراہیں سن پو تہر ببا ہر کسی وتی یک حیثیت جہت تے درو احساس، جذبات، خیالات اور آہری عکاسیہ کرنا بڑے خوبصورت رنگا، خوبصورت لفظانی